नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल जाअल हक़्क़ु वज़हक़ल बातिल इन्नल बातिला काना ज़हूक़ा सदक़ल्लाहुल अलीयुल अज़ीम। इलाही बहक़ बनी फ़ातिमा के बरकौल ईमा कुनी ख़ातिमा अगर दावतम रद्द कुनी वर कबूल मनो दस्तो दामाने आले रसूल। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी नाज़रीन किराम, इंतज़ार की घड़ियाँ ख़त्म हुई। काफ़ी दिनों से बात चल रही थी और नतीजा ख़ेज़ मराहिल में पहुँच चुकी और अब अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह नतीजा भी आ गया। बहुत से दोस्त पूरे पाकिस्तान से, सादात पूरी दुनिया से हमारे साथ, बुज़ुर्गों के साथ, भाइयों के साथ राब्ता कर रहे थे कि आप क्या कर रहे हैं। तो हमने उन्हें यही कहा था कि हम बहुत अच्छा कर रहे हैं इनके लिए। जाली सादात हम बेनकाब करके छोड़ेंगे। तो अल्हम्दुलिल्लाह वो वक्त आ गया कि हमने इनको बेनकाब कर दिया। इन मौसूफ़ शेख रज़ा हुसैन वल्द शेख खुशी मोहम्मद और शेख नसीर अहमद साहब अलमारूफ़ काले शाह, इन्होंने वीडियो बयान जारी किए और कहा कि नस्ब बदलना, याद रखना, जाली सैयद बनना ये कुफर है, कि नस्ब बदलना कुफर है। और मेरा ख़्याल है कि जो काफिर हो जाए उसे फिर दोबारा कलमा पढ़ना पड़ता है, तौबा भी करनी पड़ती है और कलमा भी पढ़ना पड़ता है। तो नाज़रीन, हम सब महीना ही तकरीबन हो गया है, इनका हमने डाटा कलेक्ट किया। इनके बुज़ुर्गों, जहाँ जहाँ इनके गांव के बुज़ुर्ग थे उनके पास गए, उनके बयानात लिए, थोड़े से हमने वायरल भी किया सोशल मीडिया पे। लेकिन उसके बाद हमने इनका ज़मीनी रिकॉर्ड निकलवाया। सबसे बड़ी बात और बड़ी ताज्जुब वाली बात कि 1950 का जब इनका ज़मीनी रिकॉर्ड निकलवाया, उसमें ये लोग शेख चिश्ती, 1960 का इनका ज़मीनी रिकॉर्ड, 60 की दहाई में ये लोग शेख चिश्ती, 70 की दहाई में ये लोग थोड़ा सा इजाफा करके शाह शेख चिश्ती बन गए और 1980 की दहाई में जो इन्होंने 1-2 एकड़ ख़रीदे उसमें बुखारी सैयद लिखवा लिया। नाज़रीन, हमने ये सबूत इकट्ठे किए और इन्हीं के बकौल कि उच्च शरीफ चलो, हम उच्च शरीफ चलते हैं। गाड़ियाँ भी हमारी और पेट्रोल भी हमारा। इन मौसूफ़ ने तो यहाँ तक दावा किया था कि गाड़ियाँ भी हम ले जाते हैं, पेट्रोल भी हम लेके जाते हैं, लेकिन हमने इन्हें ज़हमत नहीं दी। हम उच्च शरीफ चलते हैं। हम बुज़ुर्गों को साथ लेकर उच्च शरीफ गए और वहाँ के हज़रत मखदूम जहानिया, हज़रत मखदूम सैयद जलालुद्दीन सुरखपोश हैदर सानी हैदर कर्रार रज़ी अल्लाह ताला अन्हो, आपके मज़ार अक़दस पर हाज़री दी और आपके सजादा नशीन, आपकी दस्तार के वारिस मखदूमुल मुल्क जनाब पीर सैयद ज़मर्द हुसैन बुखारी मद्दज़िल्लाहुल आली सजादा नशीन उच्च शरीफ और आपके साहिबज़ादा मखदूम पीर सैयद हसन ज़ुमर्द बुखारी वली अहद सजादा नशीन, आपसे मुलाकात हुई और हमने इन जाली सादात का जब रिकॉर्ड आपके सामने रखा तो वो बहुत हैरान हुए और हम उन्हें सलाम अकीदत पेश करते हैं, क्योंकि अली की औलाद थी ना, इतनी जुर्रत का मुजाहरा अली का लाल ही दिखा सकता है। उन्होंने फौरी तौर पर इन्हें फ़ोन किया कि ये तुम्हारे पास ख़िलाफ़ हमारे पास सबूत आए हैं, अगर तुम्हारे पास कोई अपने दिफा में कोई बात है तो ले आओ, वरना हम तुम्हारे ख़िलाफ़ मरासला जारी करने लगे हैं। तो नाज़रीन, अगर किसी के पास कुछ होता तो दिखाते। इन्होंने चालाकी क्या की कि सरगोदे से किसी रिश्तेदार का या किसी और का रिकॉर्ड ज़मीनी लेके उन्हें सेंड कर दिया।
جب ہم نے دیکھا تو ہم نے کہا جی کہ یہ ان کے باپ دادا ہیں، یہ سرگودے میں ان کا کون رہتا ہے؟ انہیں جو زمین الاٹ ہوئی ہے وہ تو 61 جیم دروڑ میں ہے، تو یہ تو سرگودے سے کسی کی انہوں نے بھیج دی۔ پھر انہوں نے انہیں کال کی، تو جب یہ کوئی جواب نہ دے سکے تو مخدوم سائنس زمرد حسین بخاری صاحب نے فی الفور اس بات کا ایکشن لیتے ہوئے انہیں جو فراڈ اور دھوکہ دہی کے ساتھ شجرہ بنوایا تھا، اپنے جعلی ڈاکومنٹس جو جنہوں نے زمین خریدی جس میں سید لکھوایا تھا، وہ ڈاکومنٹس پیش کر کے انہوں نے جو شجرہ بنوایا، انہوں نے فی الفور اسے خارج بھی کیا۔ یہ اس کا کاپی ہے جو سائنس زمرد صاحب نے اپنے لیٹر پیڈ کے اوپر اپنی مہر اور سگنیچر کے ساتھ ان کا شجرہ جعلی منسوخ کیا، اور انہیں تنبیہ کی کہ آئندہ ایسی جعل سازی سے باز رہیں، تمہارے شجرے کو منسوخ کیا جاتا ہے، اور اپنے شیخ چشتی ہونے پر ہی اکتفا کریں۔ ناظرین، ان کے بڑے جو ڈھول بجایا کرتے تھے، ڈھول بجانے والے اب سید بن گئے، ان کی اولاد فخر السادات کیسے ہو گئی جن کے بڑے ڈھول بجاتے تھے؟ تو یہ فیصلہ اب آپ نے کرنا ہے کہ ان کا محاسبہ ہم سب کا جہاں تک زور چل سکتا تھا ہم نے چلایا، انہیں جعلی سید ثابت کروا دیا۔ اگر تیرے پاس کسی طرح کا بھی کوئی ریکارڈ ہے تو لے آ، پیش کر، ہم اسے دیکھ لیں گے، تو پیش نہیں کر سکے گا۔ اور ان کا شجرہ کینسل کروا دیا۔ تو اب سادات کو بھی اور مسلمانوں کو جو کلمہ گو ہیں، میں ان سے مخاطب ہوں کہ آج ہماری جہاں تک ڈیوٹی تھی ہم نے اپنی ڈیوٹی پوری کر دی، اب ذمہ داری آپ کی ہے، اور علماء کرام اس بات کا درس دیں، اس بات کی وضاحت بھی کریں، اور اس بات کو لوگوں تک بھی پہنچائیں۔ حدیث پاک ہے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص میری حدیث کی طرف کوئی جھوٹ منسوب کرے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے۔ تو یہ سوچیں کہ جو سرکار کی ایک حدیث مبارکہ جھوٹ سے منسوب کرے اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، تو جو خون رسول نہ ہو اور بن جائے اس کا ٹھکانہ کیا ہوگا؟ اور ایک اور بات، یہاں تک بات کلیئر ہو گئی ان کے زمینی ریکارڈ کے مطابق، ان کے گاؤں کے لوگوں کے مطابق، ان کے جعلی شجرے کے مطابق کہ یہ سید نہیں ہیں، تو اب جو انہیں سید کہے وہ پھر اپنے ایمان کی فکر کرے، اور اپنے ایک دفعہ ضمیر میں ضرور جھانکے، اپنے ضمیر سے ضرور پوچھے کہ بروز قیامت اگر سرکار نے یہی سوال کر لیا کہ جو لوگ میری آل بن بیٹھے تھے تم نے ان کا ساتھ دیا، جب تک آپ کے سامنے واضح تھا اس وقت تک آپ لوگ نہیں بولے، تعلق واسطہ کی بنا پر لگا لیں، جیسے بھی لگا لیں، تو اب تو ہر چیز کلیئر کٹ سامنے آ گئی ہے۔ اب بھی اگر آپ لوگ انہیں سید یا شاہ کہیں تو پھر انا للہ و انا الیہ راجعون ہی کیا کہا جا سکتا ہے۔ اللہ پاک آپ کو بھی سب کو ہدایت نصیب فرمائے، اور میں حکومت وقت سے بھی مطالبہ کرتا ہوں کہ ان کا جعلی سیادت ثابت ہو چکی ہے، ان کے خلاف مراسلہ بھی جاری ہو چکا، اور ان کا زمینی ریکارڈ بھی موجود ہے۔ جب انہوں نے اپنے ناموں کے ساتھ سید لکھوایا ہوا ہے، ان کے نادرہ کے ریکارڈ میں بھی ان کی قوم اصل جو ہے، جو شیخ ڈھول بجانے والے، وہی لکھا جائے، سید کاٹا جائے، تاکہ ہم سادات جو ہیں وہ سکون سے رہ سکیں۔ اللہ پاک آپ کا ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔